अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर गर्म है। मैं हूं सोनिया अदनान और हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद हैं एहतशामुल हक साहब। नाज़रीन, पाकिस्तानी सियासत में आज एक नया तहलका, 11 जमाती अपोजिशन इत्तेहाद में इख्तलाफात खुलकर सामने आ गए हैं और पीपल्स पार्टी ने एक बार फिर जो इस्तीफों का मामला था वो नवाज शरीफ साहब की वापसी से मशरूत कर दिया है। आज आसिफ अली जरदारी साहब ने बड़ी रिक्वेस्ट की है नवाज शरीफ साहब से कि मियां साहब प्लीज पाकिस्तान वापस आ जाएं। इस सारे सिनेरियो में अब जो सबसे अहम सवाल है वो ये है कि आखिर अब पीडीएम का मुस्तकबिल होगा क्या, क्योंकि नवाज शरीफ साहब के वापसी के दूर दूर तक कोई इम्कानात हमें नजर आ नहीं रहे। नवाज शरीफ साहब वापस नहीं आते तो फिर आगे सूरत हाल क्या होगी? क्या पीपल्स पार्टी और नून लीग आगे जाकर हमें एक पेज पर नजर आएंगे और हुकूमत के लिए कितना साजगार होगा ये तमाम तर जो सियासी माहौल है? आगे आने वाले दिन जो है सियासी तौर पर ज़ाहिर बड़ी अहमियत के हामिल होंगे, तो सिनेरियो बेसिकली क्या बनेगा? इसी सारी सूरत हाल पर बात करेंगे। बात करने के लिए मुझे ज्वाइन करेंगे सीनियर तर्जियाकार जनाब नदीम रजा साहब और सीनियर एनालिस्ट मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब भी मेरे साथ मौजूद होंगे। आप दोनों का बहुत शुक्रिया। लेकिन एहतशाम साहब, सबसे पहले मैं आपकी तरफ आऊंगी। एहतशाम साहब, पीपल्स पार्टी ने तो एक बार फिर इस्तीफे नवाज शरीफ साहब की वापसी से मशरूत कर दिए हैं। मतलब ना नवाज शरीफ साहब ने वापस आना है और ना ही पीपल्स पार्टी ने इस्तीफे देने। देखिए सोनिया, वन लाइनर तो जो सबसे बड़ी बात है, जरदारी साहब ने मास्टर स्ट्रोक खेला है। वो कहते हैं ना कि एक तीर से दो शिकार करने, वो उन्होंने किए हैं। एक तरफ PMLN को उन्होंने मुश्किल में डाल दिया। PMLN जिसके बारे में लोग कहते हैं कि वहाँ पार्लिमानी बेरोज़गार ज़्यादा हैं, ख़ास तौर पे उनके मुखालफिन हैं, ख़ास तौर पे मरीम साहबा और मौलाना साहब फजल रहमान को कहते हैं कि वो बहुत डेस्परेट हैं, जल्दी से हुकूमत को ख़त्म किया जाए। तो एक उनके लिए PMLN के लिए मुश्किलात पैदा करती हैं और दूसरा इस्टेब्लिशमेंट से उन्होंने भी तल्लुकात को बेहतर करने का इंदिया दे दिया। तीसरी और मेरा ख्याल है, अगर ये मैं कहूँ सबसे ज़्यादा अहम बात यह है कि जरदारी साहब ने आज अपने आप को एक बहुत बड़ा सियासतदान साबित करने का एक बेहतरीन मौका फराहम कर दिया। देखें, पहली तो बात है इख्तलाफात थे, अदरवाइज आप देख लें वीडियो लिंक ना बिलावल आते ना जरदारी साहब आते, उनका आना भी ये आप देख लें ना आना भी ये एक बड़ी अहमियत वाली बात। हालांकि एहतशाम साहब, ये भी खबरें हैं कि कल मरीम नवाज साहिबा ने खुद बिलावल भुट्टो को कॉल की कि वो शिरकत करेंगे। देखिए, कल से परसों से वो ये कह रहे हैं, फजल रहमान साहब, मौलाना साहब और उसके बाद मरीम साहबा के हम कन्विंस करेंगे, जो लोग PDM में इस्तीफों की बात पे नहीं आ रहे उन्हें कन्विंस करेंगे। देखिए, एक तो है कि दोनों बाप और बेटे ने ना आकर एक बड़ा मैसेज दे दिया कि भाई हम आपसे इख्तलाफ रखते हैं। हाँ, और देखिए इसकी अहमियत इस मीटिंग की सोनिया ये थी कि ये 26 मार्च के लॉन्ग मार्च की आखिरी मीटिंग थी। बिल्कुल, हाँ। ठीक है ना, इस लिहाज से आज बड़े फैसले होने थे और फैसलों में सब लोग तवक्को कर रहे थे कि जी इसमें लॉन्ग मार्च, इस्तीफे, जिसको अब कहते थे जी इस्तीफे आखिर में आने चाहिए, उस पर भी बात हुई और धरने की बात हुई। अब देखें कहा जो जा रहा है, जो अंदर की तलात आई है उसमें ये भी एक बात आई है सामने कि उनको एक किस्म का एक सिग्नल और मैसेज जरदारी साहब को ये दिया गया कि जी चलें। उनको ये है कि जी जरदारी साहब सिंध की हुकूमत खोना नहीं चाहते। उन्होंने कहा कि जी पहले इस तरह करते हैं, कौमी असम्बली से इस्तीफे की तरफ जाते हैं और बाकी जो सूबे हैं उनकी तरफ जाएंगे अगर कोशिश कर सकते हैं। वैसे तो उनकी हुकूमत नहीं है तो कैसे जाएंगे, तो कुछ वक्फा दे के फिर आएंगे सिंध असेंबली में। हाँ। लेकिन जरदारी साहब ने टोटली इस हवाले से जो उन्होंने कहा कि ऐसा नहीं हो सकता। सही। अब दो चीज़ें इसमें समझने वाली है, बहुत अहम है। मेरा ख्याल है मेरी आज दो लोगों से भी, बड़े अहम लोगों से बात हुई है। उन्होंने कहा जी इस सूरत हाल में चाहे किसी को पसंद हो ना हो, लेकिन इसके बावजूद इख्तलाफ करने वाले भी हों, वो सब लोग परेशान हैं कि अदम इस्तेकाम जो है ना मुल्क के लिए एक बहुत ही मुश्किल पैदा कर रही है और इससे पॉलिटिकल और इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी बढ़ रही है। जो काम हुकूमत को करने चाहिए थे वो उन्होंने नहीं किए, उस पर तो सख्त इख्तलाफ भी के साथ साथ क्रिटिसिज्म भी बहुत हो रहा है। लेकिन जिस तरह 11 जमाती इत्तेहाद ने शदीद दबाव में इनको ले आए थे, इनिशिएटिव अपने हाथ में ले लिया था, वो एक्ट करते थे और हुकूमत रिएक्ट करती थी। अब वो उस जिसको कहना चाहिए मोड से हुकूमत निकलेगी थोड़ी देर के लिए। दूसरी तरफ जो एस्टैब्लिशमेंट के लोग हैं जिन्हें ये लगता है कि जी जिस तरीके से लॉन्ग मार्च अगर होता है तो ज़ाहिर मसाइल पैदा हो जाएंगे और अगर यहाँ पे 20-30 हज़ार बंदा अगर आ जाता है, आपने देखा 200-400 बंदे डी चौक पे आते हैं तो हुकूमत चौक हो जाती है, तो फिर क्या होगा? लिहाजा अब ये लग रहा है कि इख्तलाफात जिस तरफ चल पड़े हैं, लोग कह रहे हैं कि जी गैर फितरी इत्तेहाद था। अब आप देखना यही है कि जी एक्सेप्टेबिलिटी पैदा होगी। मेरा अपना ज़ाती तौर पर ख्याल है कि फौरी तौर पर मौलाना फजल रहमान साहब फायर फाइटिंग करेंगे, क्योंकि मुझे नहीं लगता कि वो ये चाहेंगे कि जी जिस तरह हसन इकबाल साहब ने पहले कहा था पीपल्स पार्टी निकाल दिया जाए,
इत्तेहाद से या वो खुद चले जाएं। मेरा ख्याल है सबकी कोशिश होगी कि इत्तेहाद को रोका जाए, लेकिन प्रोसेस में सोनिया जो सियासी तौर पे आज की मीटिंग के बाद नुकसान इन जमातों को है उसको मेरा ख्याल है कवर करना बड़ा मुश्किल है। और एहतशाम साहब, वैसे वो बात भी ख्वाजा आसिफ साहब की नून लीग वालों को याद आती होगी कि जरदारी साहब पर मुझे तो एतमाद नहीं है, और फिर माफी भी मांगी गई, पहले भी कह चुके हैं ख्वाजा आसिफ साहब की जानिब से। ठीक है, साहब ने नवाज शरीफ साहब के कहने पे उनसे मदद भी की थी, लेकिन ये ना आपस में इख्तलाफात तुम जगह, और फिर जिस तरीके से जरदारी साहब ये समझते हैं, मैं एक बात आपको कह दूं, वो ये प्राइवेटली भी बात कहते हैं और कभी कभी ओपनली भी कह देते हैं, जिस तरह आज की वो ये कहते हैं कि जी एक शख्स वहाँ बैठ के मजे कर रहा है और भुगते हमने। अब आप मरियम साहबा ने आज बड़ी बातें की जी, मैं भी जेल में गई हूँ, उन्होंने कहा कि 11 साल जेल मैंने काटी है, फिर अपनी बेगम की उन्होंने खिदमत गिनवाई हैं, तो ये ठीक है, पहली मरतबा PMLN हम देख रहे हैं कि बड़े स्ट्रॉन्ग तरीके से सामने आ रही है। लेकिन जो अपोजिशन करने के रवायत पीपल्स पार्टी की है, MRD हो, ये हो, नवाबजादा के साथ मिल के अपोजिशन का इत्तेहाद करना हो, वो पीपल्स पार्टी का ही काम था। सही, ठीक है। नदीम रजा साहब, अब आगे होगा क्या? मौलाना फजलुर रहमान तो हम पहले दिन से ही देख रहे थे कि वो इस्तीफों की बात करते थे, वो कहते थे किसी तरीके से हुकूमत को घर भेजा जाए, यही स्टांस नून लीग का भी था। तो अब जाहिर है पीपल्स पार्टी ने तो बाकायदा तौर पर कह दिया है कि हम इस्तीफों के ऑप्शन पर नहीं जाएंगे। तो आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी के बगैर भी नून लीग इस्तीफों का ऑप्शन इस्तेमाल कर सकती है? देखें, ये जिस तरह आज PDM का जो इजलास हुआ है और ये जो खबरों की जीनत है, हमारा प्रोग्राम भी इसी के ऊपर हो रहा है, ये तफसीर का एक रुख है जो जरदारी साहब का बयान सबके सामने आया है कि वो इस्तीफे नहीं देंगे, नवाज शरीफ आए। लेकिन इस पूरी तहरीक को अगर आप देखें, पाकिस्तान की जो अपोजिशन जमातें हैं, इसके इत्तेहाद की जो मरकजी जमातें हैं, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून और JUI है, और इसमें ANP भी है। अच्छा, ये वो सारी जमातें हैं कि जो 2-2, 3-3 दफा हुकूमत में रहे हैं। इस इत्तेहाद के अंदर वज़राए आज़म भी हैं, सदर भी शामिल हैं, और सारे यानी कि बड़े बड़े प्लेयर्स हैं। ये गलती ऐसे कैसे कर सकते हैं कि बीच मझधार में आके कश्ती को डूबने के लिए छोड़ दिया जाए, कि बस यानी किनारे के करीब ही पहुंचना चाहते थे और छोड़ दिया जाए। और दूसरी चीज, अच्छा, जो फैसले होते हैं वो कभी भी, एहतशाम साहब को पता होगा, काफी वो रिपोर्टिंग भी करते रहे हैं और सीनियर पोजीशन पर रहे हैं, कि जब भी कोई फैसले हुए हैं वो ड्राइंग रूम में हुआ करते हैं और आला क़यादत के दरमियान 2 या 3 अफराद, इससे ज्यादा नहीं होते हैं। और इस इजलास से पहले भी ये तीनों की, मौलाना फजलुर रहमान की और आसिफ अली जरदारी की, वो मियां नवाज शरीफ साहब की, इनकी भी टेलीफोन के ऊपर गपशप रही है किसी इजलास में क्या होना है। बिल्कुल। तो अब तक ये जो जमातें मौजूद हैं, और पाकिस्तान में ये भी सबको मालूम है कि हुकूमतें बनती कहाँ से हैं और गिरती कहाँ से हैं, किसके इशारे पे क्या कुछ होता है। सेनेट के, वो तो नदीम, आप माजी में जाएं तो आपको सबकी आपका तारे कहाँ से हिलती हैं, आपको सबको पता है कि कहाँ से हिलती हैं। ये पहली हुकूमत नहीं है। नहीं, वही बात है, मैं उसी तरफ आना चाह रहा हूँ कि ये जो मैंने ये तमीज बांधी है ना अपनी, कि इस इत्तेहाद के अंदर सारे वो हैं, वज़ीर आज़म है, सदर भी हैं, तो ये कच्चे खिलाड़ी नहीं है। पहली बार मैं समझता हूँ पहली बार ऐसा हुआ है कि ये किसी को घेरते निकले हैं, ये बात, ये शिकार करने के लिए निकले हैं, जो हमेशा शिकार होते रहे हैं, ये शिकार के लिए बाहर निकले हैं। और इसमें देखिए स्टेटमेंट, पहले नवाज शरीफ साहब का बड़ा सख्त स्टांस आया, गुजरांवाला में जो उनका बयान है, उसके बाद सबने बगले झांपी, और उसके बाद ठंडे पड़ गए। मौलाना फजलुर रहमान का बयान आप देख लें, पहले बड़े सख्त बयान आ रहे थे, उसके बाद कहाँ गया मौलाना फजलुर रहमान का, और फिर आसिफ अली जरदारी का और बिलावल भुट्टो के आप स्टेटमेंट आप देख लें सारे के सारे। तो इसमें यह हो रहा है कि हॉकी का मैच जो पाकिस्तान का कौमी खेल हुआ करता था, कि सलीमुल्लाह से कलीमुल्लाह, कलीमुल्लाह से समीउल्लाह के बाद वो, और फिर वो हसन सरदार, फिर गोल। तो यहाँ पे भी उसी तरह से आप देखें, ये जो हलचल मच रही है वो इसीलिए मच रही है, ये घेरना चाह रहे हैं, अपना ये टाइम गेन कर रहे हैं, इनमें से कोई जमात चाहती कि हुकूमत खत्म हो। मैं ये एक पॉइंट कहूँ, ये कोई नहीं चाहते, क्योंकि आप देखें पीपल्स पार्टी हुकूमत रही, उसमें वजीर आजम चेंज हुआ इन हाउस, इसी निजाम में हुकूमत नहीं गई। इसी तरह मियां नवाज शरीफ को हटाया गया, हुकूमत 5 साल पूरे किए। बिल्कुल। तो यहाँ पे भी ये चाहते हैं 5 साल पूरे हो, ताकि तहरीक इंसाफ और जो दिगर ताकतें हैं वो एक्सपोज हैं। सही, आप कह रहे हैं कि मुद्दत पूरी हो ताकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट एक्सपोज हो। ठीक है, आपकी तरफ आएंगे मुजम्मिल और वर्दी साहब, आपको क्या लगता है आगे PDM का मुस्तकबिल क्या है? आपको लगता है कि पीपल्स पार्टी अलग हो जाएगी, और अगर अलग हो जाती है तो फिर सूरत हाल तो मुश्किल में पड़ जाएगी PDM? देखिए, PDM में
جو پیپلز پارٹی ہے یہ پی ڈی ایم پیپلز پارٹی نے بنائی، پہلی اے پی سی وہی لائے اور انہوں نے ہی اپنے گھر میں اس کو بنایا، لیکن اب ہم کہہ سکتے ہیں کہ ان کے مقاصد پورے ہو گئے ہیں، لہذا اب ان کو مزید اس کی ضرورت رہی یا نہیں رہی، یا وہ اس کو اپنے پلان کے مطابق چلانا چاہتے ہیں کہ اگر مسلم لیگ نون اب بند گلی میں ہے، اگر نواز شریف نے واپس آنا ہے تو دس از دی ہائی ٹائم، وہ واپس آنے کا اعلان کریں اور پرائس پے کریں، جو لائن انہوں نے لی ہے اس کی کاسٹ پے کریں پولیٹیکل، اور واپس آنے کا اعلان کریں۔ جیسے کہ پی ڈی ایم میں اگر آصف زرداری نے سوال اٹھایا ہے ان کی واپسی کے حوالے سے، تو انہیں آپ کلیئر کٹ کہنا چاہیے کہ میں آنا چاہتا ہوں واپس اور میں آ رہا ہوں، اور اگر وہ اب واپس نہیں آتے ہیں تو پھر آصف زرداری بہتر پوزیشن میں ہوں گے، اور لانگ مارچ اور استعفے اور ہر چیز کو ڈینٹ پڑا ہے۔ آپ کہہ سکتے ہیں کہ پیپلز پارٹی کے پاس اگر پی ڈی ایم کو ڈینٹ ڈالنے کا مینڈیٹ تھا، جس کے لیے یوسف رضا گیلانی صاحب کی جیت کو ہولڈ پہ رکھا گیا ہے اور وہ ہولڈ ختم کیا جا سکتا ہے کسی بھی وقت، تو وہ ہولڈ کی جو میں نے تو یہ لکھا بھی تھا کہ یہ بہت ہی اوپن اینڈڈ ہیں، چیزیں کسی بھی طرف جا سکتی ہیں۔ آنا چاہیے نواز شریف صاحب کو واپس، تو مزمل اور وردی صاحب آپ کو لگتا ہے دور دور تک کئی امکانات موجود ہیں نواز شریف کی واپسی کے؟ نواز شریف سرپرائز دینے والے پولیٹیشین ہیں، وہ دیکھیں الیکشن سے پہلے بھی واپس آ گئے تھے جب انہیں سزا ہو گئی تھی، اب دوبارہ آنا چاہیں گے یا نہیں آنا چاہیں گے آج کی صورت، اگر انہوں نے اپنی بیٹی کو یہاں رکھا ہوا ہے اور اس سے پالیٹکس کروا رہے ہیں، خود آنے میں کیا حرج ہے؟ کیا اپنی جان بیٹی کی جان سے زیادہ قیمتی ہے؟ کیا اپنی جیل بیٹی کی جیل سے زیادہ قیمتی ہے؟ اور اگر ان کی بیٹی جیل جا سکتی ہے اور اس کو دوبارہ اس کے وارنٹ نکل رہے ہیں، دوبارہ اس کی ضمانت کی منسوخی کی بات ہو رہی ہے، تو انہیں خود بھی جیل جانے کے لیے تیار رہنا چاہیے اور واپس آنا چاہیے۔ آصف علی زرداری صاحب نے بھی، احتشام صاحب آج بات کی ہے 1986 اور 2007 کا حوالہ بھی دیا ہے، اس وقت بھی آپ دیکھیں تمام تر مشکلات اور خطرات کے باوجود ہم نے دیکھا کہ بینظیر بھٹو وطن آئی تھی، حالانکہ ان کو کہا گیا تھا کہ ان کی جان کو خطرہ ہے، تو آج نواز شریف صاحب سونیا جو مزمل کہہ رہے ہیں اس بات میں بڑا وزن ہے کہ بھی اب سیاسی طور پہ انیشیٹو اگر آپ نے ہاتھ میں لینا ہے، اور واقعی لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی اصل تو بیٹل گراؤنڈ پنجاب بننا ہے اور وہیں پہ نواز شریف صاحب کے ووٹ بینک بھی ہے، سب کچھ ہے، لیکن اس میں مزمل جو ایک چیز آپ دیکھیے گا، جو آج مریم صاحبہ نے جو بات کی، زرداری صاحب کو کہا کہ جی آپ نواز شریف صاحب کی جان کی ضمانت دے سکتے ہیں تو دے دیں، پھر ہم ان کو بلا لیتے ہیں، تو یہ اس کا مطلب ہے کہ نہ ہی ہے۔ دیکھیں ایک چیز بڑی اہم ہے کہ سیاسی احتشام صاحب، مریم کے بعد نواز شریف کی جان کی ضمانت ہے؟ نہیں، بالکل نہیں۔ دے سکتے ہیں کہ میرا یہ فضول سوال ہے نا، یہ سوال ایک فضول سوال ہے کہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں، یہ وہی سوال ہے جو اسلام آباد ہائی کورٹ نے پوچھا تھا، بعد میں ان کو بھی بڑی تنقید ہوئی تھی کہ جی نواز شریف صاحب جو ہے 3 دن تک ان کی ضمانت ہے کہ وہ جی سکتے ہیں کہ نہیں۔ دیکھیں اس میں مزمل جو مجھے سمجھ آ رہی بات کہ سیاسی جماعتوں میں پولیٹیکل فالٹ لائنز، بچوں کے اپنے والدین کے حوالے سے جذبات اپنی جگہ اور ملک کی سیاست اپنی جگہ، ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ جو اپنے والد کے لیے اپنے جذبات ہیں انہیں سیاست میں نہیں لا سکتے۔ صحیح کہہ رہے ہیں، بالکل ٹھیک۔ اس میں 2 چیزیں جو مزمل مجھے سمجھ آ رہی ہیں، ایک تو کہ سیاسی جماعتوں میں انہیرنٹ پولیٹیکل فالٹ لائن جو ہے نا وہ آپ دیکھ لیں، وہ جس طرح سامنے آتی ہیں کہ جب کوئی بڑا اوکیزن، بڑا واقعہ آتا ہے، جب آپ دیکھیں کہ آپ نے کوئی بڑے ڈیسیژن لینے ہوتے ہیں، جس کو کہنا ہے جینے اور مرنے کی بات ہوتی ہے، اس میں کچھ نہ کچھ آپ دیکھ لیں 2 بڑی پارٹیوں میں ہم نے دیکھا، ماضی میں بھی ویور ہوتا رہا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ جس طریقے سے ریڈ لائنز ڈرا کی جاتی ہیں سیاست میں، دیکھیں ہم کوئی امریکہ جیسے ملک میں یا یورپین ملک میں بیٹھے رہے، وہاں پہ بھی ریڈ لائنز ہیں، دیکھیں ایک کد تک لوگ جاتے ہیں، کدھر جانا چاہیے۔ اب آپ نے دیکھیں 2 آپ نے نام لیے جرنیلوں کے، پھر تیسرے نام کا نام بھی لینا شروع کر دیا نواز شریف صاحب نے۔ لوگوں کا یہ مسئلہ ہے، لوگ کہتے ہیں کہ جی اتنی سیاسی طور پہ جس کا ذکر آپ بھی کر رہے ہیں مزمل، کہ کرج ہونی چاہیے کہ بھی آئیں بیٹھیں، اور زرداری صاحب نے جس طرح آج کہا تقریر میں بڑا واضح طور پہ کہا گیا 10 سال جیل بھگتی ہے میں نے، آئیں میں آپ کے ہاتھ میں استعفے دوں گا، کریں آپ۔ لیکن اب جس طریقے سے آپ دیکھ لیں کہ لائن شروع لینا کی ہے انہوں نے پی ایم ایل این کے لوگوں نے، اور پھر بیچ میں آپ نے دیکھیں بہت بڑی درفتنی ماری ہے میاں جاوید لطیف نے کہ مریم کو کچھ ہو گیا تو جناب پاکستان خدا نخواستہ نہیں کھپے گا۔ آپ دیکھ لیں سوشل میڈیا، پولیٹیکل پارٹیز پھر سوری کر کے ان کی اپنی، آج ان کا بھی بیان اس حوالے سے، شاہد خاقان عباسی کا بھی انہوں نے اس بیان کو رد کیا اس کو، تو دیکھیں ان کو پتہ ہے کہ سیاسی طور پہ کتنا نقصان پہنچا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں سیاسی منظر نامہ کیا بنتا ہے، اس پر آگے ڈیٹیل میں بات کریں۔ مزمل اور وردی صاحب، معذرت کے ساتھ مجھے ایک مختصر بریک کے لیے کہا جا رہا ہے، مختصر بریک لیتے ہیں، ناظرین ہمارے ساتھ رہیے۔
बैक नाजरीन, मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं। मुजम्मिल सोहरवर्दी साहब, आप अपनी बात मुकम्मल कीजिए। देखिए, मैं समझता हूँ कि आज मरियम नवाज को चेकमेट हुई है और वो एक बंद गली में पहुंच गई हैं और उनके अंकल शहबाज शरीफ, ख्वाजा आसिफ, एहसान इकबाल और दीगर जो पार्लियामेंटेरियन हैं, नून के सीजन पार्लियामेंटेरियन, वो उनको पहले ही समझा रहे थे कि बिलावल से कुछ नहीं मिला, पीपल्स पार्टी से कुछ नहीं मिला, हमें अपनी मुफाहमत के रास्ते खोलने चाहिए। बिल्कुल। आर्मी एक्ट पे हमने वोट दिया, जैसे फैटफ पे हमने बात की, तो हमें इंडिपेंडेंटली बात करनी चाहिए। एस्टेब्लिशमेंट से लड़ने का कोई फायदा नहीं। और पीछे हमने जो मुफाहमत की है उसके बहुत अच्छे नताइज सामने आए हैं। बेशक शहबाज शरीफ साहब खुद दूसरी तरफ जेल गए, लेकिन उनका आखिरी वक्त तक यही मौकफ था कि पीपल्स पार्टी के ट्रैप में नहीं आना चाहिए। लेकिन मरियम नवाज और नवाज शरीफ उस वक्त ट्रैप में आ गए और मैं समझता हूं कि आज वो कहते हैं ना, वहां जाके मारा है जहां पानी नहीं है। आसिफ जरदारी ने उन्हें एक बंद गली में ले जाके ऐसे छोड़ा है जहां से आगे पानी नहीं है। इससे मरियम नवाज की मुस्लिम लीग नून में पोजीशन बहुत कमजोर होगी। और आसिफ जरदारी तो एहतशाम साहब हमने देखा कि न्यूट्रल ही रहे और अभी तक वो न्यूट्रल होने की बात कर रहे हैं। और मुस्लिम लीग नून में वो लोग जो मुफाहमत की बात कर रहे थे, जो बात कर रहे थे कि एस्टेब्लिशमेंट से लड़ने की कोई जरूरत नहीं है, जिनकी वजह से आज नवाज शरीफ साहब लंदन में बैठे हैं, जिनकी वजह से आज मरियम नवाज को दोबारा सियासत करने की इजाजत मिली, वरना यहाँ हमारे मीडिया में उनका टिकर भी नहीं चल सकता। सही कह रहे हैं आप। ठीक है। तो इसलिए मैं समझता हूँ कि मरियम नवाज बात शिकस्त हुई। सही, बिल्कुल सही कह रहे हैं हम। नदीम रजा साहब, मैं आपकी तरफ आऊंगी। अब जाहिर है इस सारे माहौल में नून लीग ये समझती है कि हमें नए इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए, लेकिन पीपल्स पार्टी का स्टांस अलग है। अब क्या समझते हैं, अगर सूरत हाल इलेक्शन की तरफ जाती है तो मुस्लिम लीग नून के लिए इस वक्त क्या माहौल साजगार है? देखिए, जहां तक इलेक्शन की बात है, इलेक्शन का तो फिलहाल कोई वजूद ही नहीं है। ये हर किसी की ख्वाहिश जरूर हो सकती है कि इलेक्शन हो, लेकिन पाकिस्तान में ना मुतहम्मिल हो सकता है और ना कोई ऐसे हालात हैं जो इलेक्शन हो। और दूसरी बात, देखिए, ये पीडीएम जो है, जो 10 जमाती इत्तेहाद है, 11 था, एक निकल गया, 10 इत्तेहाद, इन सब के नजरिए अलग अलग हैं और तमाम जमातें चाहती हैं इख्तिदार। और सियासी जमात की कोशिश यही होती है कि वो हमेशा इख्तिदार में रहे, क्योंकि इख्तिदार के बाहर रहना है उसी तरह से मछली पानी के बाहर जिंदा नहीं रह सकती। तो इन सब की ख्वाहिश यही है। लेकिन आप सिर्फ पीडीएम का जो आज का इजलास है, इसको लेके सिर्फ ये नहीं होना चाहिए कि पीडीएम खत्म हो गई, कि कालू इन्नल्लाह व इन्ना इलैहि राजिऊन पढ़ लिया जाए। नहीं, मैंने कहा तस्वीर के दो रुख होते हैं, एक जाहिरी होता है, एक बातिनी होता है। तो ये जो इसके जो इम्प्लीकेशन है या जो भी इसके आफ्टर शॉक आने हैं, वो आगे दिनों में नजर आ जाएंगे। मैं पहले कह रहा था, तमाम जितने रहनुमा सियासी, इन सब का एक अपना किरदार है। हाँ। कोई बहुत हार्ड हिटिंग कर रहा है, कोई ओपनर आया है, कोई रोक के खेल रहा है कि 5 ओवर गुजारने हैं, उसके बाद जब 1 डाउन आता है तो वो बाहर निकल के मार रहा है। बिल्कुल। अब ये कह रहे हैं कि जाती मुफाद की ये सारी गेम है, ये सारी सियासत है। एहतशाम साहब, आपकी तरफ आती हूँ जी। मेरा वो है कि ये अभी खेल खत्म नहीं हुआ है। मैंने कहा ना कि 5-5 साल सबने पूरे किए। इन तमाम जमातों की ये कोशिश है कि किसी भी तरह ये 5 साल पूरे करे, वरना एक एग्जाम्पल सेट हो जाएगी जो 90 की दहाई में होता था कि 2.5 साल 2 साल 1.5 साल का हुकूमत खत्म कर दी। नहीं, अब 5 साल है तो 5 साल पूरे करे ताकि आप कह रहे हैं कि मुद्दत पूरी करनी चाहिए गवर्नमेंट को। एहतशाम साहब, आपकी तरफ आऊंगी। अब जाहिर है पीपल्स पार्टी, हमने देखा कि शुरू दिन से ही असेंबलियों से रेजिग्नेशन के हक में नहीं थी, और क्यों रिजाइन करे एहतशाम साहब? देखिए, दो चीजें बड़ी हैं। मैं एक तो जो मुदम्मिल बात कर रहे थे, एक चीज मैं उसमें ऐड करूंगा। अभी आप देख लें, लेटली जिस तरीके से आपको याद होगा कि बिलावल भुट्टो ने एक स्पेशल इन्विटेशन के जरिए जब हमजा रहा होके आए थे, उनको बुलाया था, तो मरियम साहबा नहीं आई थी। उस इजलास में नहीं आई थी। उन्होंने कहा कि मेरी पोती नवासी जो है ना, उसकी बर्थडे है, अब इतना इंपॉर्टेंट सेशन था, वो नहीं गई। शहबाज शरीफ साहब देख लें, अभी तक वो जिस तरीके से उन्होंने बेल के लिए नहीं अप्लाई किया। और देखें नदीम, जो आप बात कर रहे हैं ना, ख़त्म नहीं हुआ। असल बात होती है सियासत में टाइमिंग की बड़ी इंपॉर्टेंस होती है। अब देखें, 13 दिसंबर का लाहौर का पीडीएम का जलसा अगर उठ जाता, आपको अंदाज़ा नहीं कि हुकूमत के लिए कितनी मुश्किलात होनी थी। जब आप एक मामले को इतनी पीक पे ले जाते हैं, उसके बाद मामला ठुस होता है ना, तो ये नहीं कि आप सियासत से आउट हो जाएंगे, लेकिन आपको फिर बड़ा लंबा जो है ना लाहौर के दूर से चक्कर लगा के आना पड़ता है। एक दूसरी बात देखें कि ये इस सारे मामले में जो चीज़ और खुल के सामने आज की मीटिंग में आई है, सोनिया, सब सियासी जमातों ने अपने
پتے جو ہے نا کارڈز اوپن کر دیے. اب بظاہر لگتا ہے افہام و تفہیم سے کام چلانا بڑا مشکل ہے. دوسرا, جس طرح سیاسی جماعتوں کی سٹیکس بہت زیادہ ہائی ہیں, آپ مجھے بتائیں جس طریقے سے ان کو زبیر بلوچ کو بیک ٹو بیک 11 مقدموں میں ان کو جب ضمانت ملی اور کرلی تھانے پہ آج ملی ہے, آپ سوچ سکتے ہیں کہ وہ کسی لوگ کہتے ہیں جو مخالفین ہیں کہ کسی ایک مقدمے میں نہیں بچتے تھے. آپ کو پتہ ہے ان کو کن کے ساتھ جوڑا جاتا تھا. تو ظاہر سی بات ہے, یہ سمجھنے والی بات ہے کہ جس زبردست طریقے ایک بندہ رہ گئے ہیں جن کے بارے میں بھی کہا جا رہا ہے کہ وہ سیاسی طور پہ کیا جا رہا ہے کہ جان بوجھ کے کسی نہ کسی حوالے سے حکومت پیپلز پارٹی ڈھیلی ہے, ورنہ خورشید صاحب کی ضمانت اب بھی ہو سکتی ہے. وہ ایک سیاسی معاملہ ہے. وہ کیوں, کچھ لوگ, ایک صاحب بڑے میرے قریبی جو پیپلز پارٹی کے میرے دوست ہیں, انہوں نے کہا زرداری صاحب چاہتے ہیں کہ شاہ صاحب ابھی اندر ہی رہیں. اب اس کا بھی وہ سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں. بظاہر انہوں نے دیکھیں سارے مقدمے اپنے کراچی لے گئے ہیں. اپنی بہن صاحبہ کا آپ دیکھ لیں, ان کو دور دور تک ان کو پکڑنے کی بات نہیں ہے. تو اب یہ سارے سیاسی فائدے انہوں نے اٹھا لیے ہیں. اب آپ دیکھ لیں ایک آدھ بندہ ان کا پھنسے گا, جس طرح ان پہ مقدمات ہیں مجھے نہیں لگتا زرداری صاحب پہ کوئی بات آئے گی. ایک بندہ اون کر لے گا, کوئی بندہ چاہے انور مجید کرے یا کوئی اور کرے, اس کے بعد اس کو سزا ہوگی. آگے جا کے کیا ہوتا ہے, اور پیپلز پارٹی اس سے بال آج. آپ کا کیا خیال ہے یہ ساری چیزیں چھوڑ کے وہ نون کی طرف چل پڑے؟ نون جس طریقے سے نون نے لڑائی, جو صاحب مزمل بھی اشارہ کر رہے تھے کہ وہ اتنے آگے چلے گئے کہ انہوں نے دیکھا ہی نہیں کہ بھی ہر ملک کی سیاست کی نارمز ہوتی ہیں, ٹریڈیشن ہوتی ہیں, اوزاروں کو آپ لے کے چل رہے ہوتے ہیں. جب آپ بلیٹنٹ طریقے سے آپ اٹیک کر رہے ہوتے ہیں تو ریئیکشن بھی ہوتا ہے. ایسے لگ رہا تھا کہ ساری کی ساری کشتیاں احتشام صاحب انہوں نے جلا دی ہیں, جس طرح کے بیانات نواز شریف صاحب کی جانب سے دیے جا رہے تھے. مزمل سور وردی صاحب, ویسے ہم نے دیکھا کہ اس پوری تحریک میں مولانا فضل الرحمان کو بڑی جلدی تھی حکومت گرانے کی. آپ کو کیا لگتا ہے آج مولانا کیا سوچ رہے ہوں گے؟ نہیں دیکھیں, مولانا بھی ڈپریس ہوں گے, کیونکہ مولانا اور نواز شریف ایک پیج پر تھے اور ان کا خیال تھا کہ وہ دونوں مل کر آصف زرداری کو اپنے ساتھ کھینچ لیں گے. لیکن آصف زرداری نے یہ ثابت کیا ہے کہ ان کے پاس ویٹو پاور ہے. وہ جب چاہیں گے اپنا ویٹو استعمال کریں گے, اور جب وہ ویٹو استعمال کریں گے تو سیکیورٹی کونسل کا اجلاس ختم ہو جائے گا. آج بھی انہوں نے اپنا ویٹو استعمال کیا اور اس کے بعد پی ڈی ایم کی سیکیورٹی کونسل کا اجلاس ختم ہو گیا ہے. جیسے ہم یونائیٹڈ نیشنز میں دیکھتے ہیں کہ جب کوئی ویٹو پاور ویٹو یوز کر لے تو اس کے بعد وہ ختم ہو جاتی ہے. باقی ووٹ زیادہ بھی ہوں, میں سمجھتا ہوں آج 10 جماعتیں جو ہیں ان میں سے 9 جماعتیں نواز شریف کے ساتھ ہیں. ساری چھوٹی جماعتیں نواز شریف کے ساتھ ہیں. اے این پی نواز شریف کے ساتھ ہے, بلوچ کانفرنس نواز شریف کے ساتھ ہیں, فضل الرحمان نواز شریف کے ساتھ ہے, انس نورانی نواز شریف کے ساتھ ہے. لیکن آصف زرداری ساتھ نہیں ہے اور وہ ویٹو پاور ہے. لیکن مزمل سور وردی صاحب, یہاں پر مجھے ذرا بتائیے گا کہ اگر تو پیپلز پارٹی نے ظاہر کہہ دیا ہے کہ ہم استعفے نہیں دیں گے, تو مائنس پیپلز پارٹی بھی کیا نون لیگ استعفوں کے آپشن کی طرف جا سکتی ہے؟ بے لذت گناہ ہے. جیسے عمران خان نے استعفے دیے اور آدھی اپوزیشن اندر بیٹھی ہوئی تھی, پیپلز پارٹی بیٹھی ہوئی تھی اور پارلیمنٹ کا اجلاس ہو رہا تھا. یہ بار دھرنا کریں گے, اندر بلاول تقریر کر رہا ہوگا, آپ کیا کریں گے؟ آپ ڈیفیوز ہو جائیں گے. یہ تو وہی ہوگا جو عمران خان اور مزمل آپ کو یاد ہوگا جن استعفوں کو آپ ذکر کر رہے ہیں, وہ یاد صادق جب اسپیکر تھے وہ کہتے تھے بھئی اس کے لیے بڑا ضروری ہے کہ جو ریزائن کرے وہ خود بخود سامنے حاضر ہو. کوئی پی ٹی آئی کا بندہ ایم این اے وہاں نہیں گیا تھا ان کے پاس. نہیں کیا. اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر عمران خان کے ساتھ آصف زرداری اس وقت کھڑے ہو جائیں اور پارلیمنٹ کا اجلاس ہو اور وہاں قانون سازی بھی ہو جائے, آئین سازی بھی ہو جائے, وہ سینٹ کی بھی بڑی ہاں پھر آئسولیٹ ہو جائیں گے نا. تو یہ کیسے کھیلا جا سکتا ہے؟ جی ندیم رضا صاحب, دیکھیں سیاست میں وہی ہے, نظریہ ضرورت کے تحت ہی ہر جماعت اپنا وہ چل رہی ہے. آپ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کا پہلا دور دیکھ لیں مشرف کے بعد, اور پھر نون لیگ کا دیکھ لیں, ان ادوار میں بھی یہی ساری صورتحال ہوتی تھی. حکومت آج گئی کل گئی, اسی طرح کی صورتحال تھی. لیکن حکومت نے 5 سال پورے کیے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ بھی تحریک انصاف کی حکومت کا 5 سال یہ پورے کسی طرح سے کروائیں گے تاکہ 90 والا دور واپس نہ آ جائے. وہ ایک الگ بات ہے کہ تمام صحیح ٹھیک ہے, آپ کی طرف دوبارہ بھی علیم رضا صاحب, لیکن معذرت کے ساتھ مجھے ایک بریک کے لیے ناظرین کہا جا رہا ہے, مختصر بریک لیتے ہیں, مزید ایشوز پر بھی بات کریں گے. اسٹے ود اس.
ब्रेक के बाद खुश आमदीद। नदीम रज़ा साहब, अब ज़ाहिर है इस्तीफों के मामले पर तो हमने देखा कि बड़े हद तक तहफ़्फ़ुज़ात जो हैं वो खुलकर सामने आ गए हैं, लेकिन लॉन्ग मार्च अगर करते हैं ये इस्तीफों के बगैर तो इसका कोई फ़ायदा होगा? ज़ाहिर है हमने देखा कि JUI की जानिब से भी ये कहा गया, नून लीग की जानिब से भी कहा जा रहा है कि अगर तो लॉन्ग मार्च किया जाता है तो फिर तो इसका कोई सियासी फ़ायदा भी नहीं होगा, सियासी मकासद नहीं हासिल कर पाएगी PDM। ज़ाहिर है वो मिसाल भी मौजूद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने भी 126 दिन का धरना दिया था, हासिल कुछ नहीं हो पाए। देखिए, लॉन्ग मार्च तो ये करेंगे, और जो आपने कहा 126 दिन का धरना है, ये एक एग्जाम्पल सेट नहीं होना चाहती कि किसी भी मुजाहरे या एहतजाजी तहरीक के जरिए हुकूमत को घर भेजा जाए। फिर तो कोई भी जमात JUI चाहेगी, वो भी 10 लाख लोग निकाल देगी, मदरसों के लाके सड़क पे बिठा देगी, धरना देगी कि हुकूमत चला जाए। फैजाबाद का भी हमने धरना देखा है, क्या हुकूमत चली गई? पता ही नहीं। ऐसा नहीं होगा। ये सेरिमोनियल एक ये प्रेशर टैक्टिक जरूर है, उसको इस्तेमाल करेंगे। उसके ऊपर तो इजमा है इनका लॉन्ग मार्च का, जो इजमा नहीं हो रहा वो इस्तीफों पर हो रहा। और इस्तीफे देना कोई आसान खेल नहीं है कि इस्तीफे दे के घर चले जाएं, उसके बाद फिर बैठ जाएं। तो उसकी यकीन दहानी कौन कराएगा कि आइंदा इंतखाबात जल्दी हो जाएंगे, 3 माह या 6 माह के बाद हो जाएंगे। उसके बाद अगर फिर कोई केयर टेकर सेटअप आ जाता है या फिर नेशनल गवर्नमेंट फॉर्म हो जाती है, तो फिर कहाँ जाएंगी सच जमातें जिनका सब कुछ स्टेट पे लगा हुआ है? स्पीकर की ताकत तो हो नहीं सकती। हाँ, लेकिन लॉन्ग मार्च दूर होगा, उसमें तो आसिफ सरकारी भी कह रहे हैं कि सारे लोग जाएंगे, क्योंकि ये होता है एक अपने जो वोटर्स हैं एटलीस्ट उनको इंगेज रखने के लिए, बताने के लिए कि हम जिंदा हैं, हम सड़कों पे हैं, अगला टेन्योर हमारा हो सकता है। क्योंकि जो भी एहतजाजी तहरीक है वो अपनी बारी के लिए होती है। बदकिस्मती से पाकिस्तान में तमाम जमातें एक प्लेटफॉर्म पे जमा हो जाती है सिर्फ इक़्तिदार के लिए। जो अवाम के रोज पिस रहे हैं, किसी भी सियासी जमात बशमूल तहरीक इंसाफ भी हो, उसने भी एक आवाज तक नहीं उठाई। जो गंदुम के लोग मर रहे हैं, जिनको गंदुम महंगा मिले, गरीब मुल्क था पाकिस्तान, जिसकी जमीनें सोना उगला करती थी, उस मुल्क में पहली बार जो है बहुत बड़ी मिकदार में हर चीज इंपोर्ट की जा रही है। वो कॉटन हो, गंदुम हो, शुगर हो, ये सारी चीजें आप इंपोर्ट कर रहे हैं। तो इसके हक में कोई भी नहीं बोलता। तमाम जमातें सिर्फ और सिर्फ इक़्तिदार के हुसूल के लिए बाहर निकलना चाहती हैं। बिल्कुल सही कह रहे हैं नदीम रज़ा साहब। कारकर्दगी एक ऐसा मसला है, ज़ाहिर है उस पर बड़ी तनकीद हो रही है। गवर्नेंस के मामलात हैं, दीगर ज़ाहिर है जो एहतसाब का बयानिया लेकर हुकूमत आई थी, किसी भी सतह पर हमें कामयाब होती हुई नज़र नहीं आ रही। लेकिन एहतशाम साहब, अभी जो PDM में ये जो दरारें और ये इख्तलाफात खुलकर सामने आ रहे हैं, हुकूमत को इससे फ़ायदा होगा, रिलीफ मिलेगा हुकूमत को? देखिए, हुकूमत को रिलीफ सिर्फ उस सूरत में मिल सकता है कि जब हुकूमत, जिसके सब लोग उठते बैठते बात कर रहे हैं कि अपनी, जिसका आप भी जिक्र कर रही हैं कि कारकर्दगी बेहतर करे। और दूसरा मेरा अपना ख्याल है कि वक्त आ गया कि 3.25 सालों के बाद इनको इमरान खान साहब को अपना जारियाना रवैया, जारियाना पॉलिटिक्स जो है ना, उसको थोड़ी देर के लिए रोकना होगा और मफाहमत की तरफ जाना होगा। देखिए, हम उठते बैठते कहते हैं कि जब गवर्नमेंट ऑफ द डे हमेशा रिसीविंग एंड पे होती है, बहुत सारी आपको बातें गलत सुननी पड़ती हैं पर आप हर वक्त, आप एट ए टाइम आप अपोजिशन में भी रहें और गवर्नमेंट में भी रहें, रवैया आपका ऐसा हो, आपके वज़ीर 4 घंटे बैठ के बजाय अपनी कारकर्दगी दिखाएं, अपनी वजारतों को बेहतर कारकर्दगी दिखाएं। एक ज़माना था इमरान खान साहब कहते थे 3 महीने बाद कारकर्दगी कहाँ चली गई, ख़त्म होगी बात। अब तो उनको यही सबक पढ़ाया गया, जो माज़रत के साथ मैं एग्री नहीं करता, कि भी आप टिट फॉर टैट करें, जो एक बात करे 4 बंदे उसकी मुखालफत के लिए आएँ। मेरा ख्याल है ये PTI के लिए नुकसानदेह है। अब वक्त देखें, बीच में अभी जो बात नदीम कर रहे थे, एक ख़ास तौर पर आपने देखा कि जब वोट ऑफ कॉन्फिडेंस ले लिया तो कहा जाता है कि इमरान ने एक जगह कहा मैं असम्बलियाँ तोड़ता हूँ, अब ये निज़ाम की तब्दीली की तरफ जाते हैं। बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी ये पार्लिमानी निज़ाम जो है ना वो किसी के काम का नहीं है। और मुझे अरस्तू की बात याद आ गई, वो कहते हैं कि पार्लिमानी जमहूरियत जो है ना वो अनपढ़ माशरे, हमारे माज़रत के साथ पढ़े लिखे माशरे नहीं है। वो कहते हैं पढ़े लिखे माशरे अगर ना हो तो पार्लिमानी जमहूरियत ऐसे ही है कि बंदर के हाथ में आप उस्तरा दे दें। देखिए, अब आप 52 मेंबर कैबिनेट आपकी है, 22 करोड़ की आबादी है। कल भी बात हुई थी, अमेरिका आप देख लें 38 करोड़ की आबादी है, 14 लोग वजीर हैं। तो ये इस निज़ाम को लोग कहते हैं कि जी अब ये नहीं चल पाया, ये मफलूज हो गया है, ये आलूदा हो गया, इसको ठीक करने की ज़रूरत है। जब ये बात करते हैं सियासी
جماعتوں معذرت کے ساتھ ان کی دم پہ پاؤں آتا ہے کہ جی کیا ہے، اس لیے کہ بندر بانٹ ہو رہی ہے نا۔ اس میں اب وقت آ گیا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ ادارے بھی سوچیں کہ بھئی یہ 72 سالوں کے بعد یہ نقصان جتنا ہو گیا ہے یہ اب بہت ہو گیا۔ اگر ہم نے آج کمیٹی آف نیشن میں اپنا نام پیدا کرنا ہے، اپنے ریسورسز بڑھانے، آج FBR کی میٹنگ میں پرائم منسٹر صاحب کہہ رہے ہیں کہ جی جو نقصان ہوا اس کو بہتر کیا جائے۔ میں تو روز کہتا ہوں 4000 سے آپ نے 8000 ریونیو کرنا تھا، نہیں کر پائے۔ آپ نے پولیس ریفارم کرنی تھی، نہیں ہوئی۔ انرجی سیکٹر کی ریفارم نہیں ہوئی، اسٹیٹ کارپوریشن کی ریوائول نہ ہوئی، نہ وہاں ٹھیک ہوا۔ آج سب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ کا جو اوریجنل کام تھا کہ آپ نے آ کے چیزیں ٹھیک کرنی ہے، آپ نے لوگوں کو ریلیف دینا ہے، آپ نے اکانومی کو بہتر کرنا ہے، وہ نہیں ہوا اس لڑائی میں۔ جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں آپ۔ مزمل صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی۔ ابھی جس طرح سے احتشام صاحب بھی بات کر رہے ہیں کہ PTI نے اقتدار میں آنے سے پہلے یا فوراً بعد جو ایک بھی کوئی وعدہ کیا ہمیں پورا ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا، تو اب آپ سمجھتے ہیں کہ وقت آ گیا ہے کہ ہنگامی طور پر جو ہیں وہ سخت اقدامات کیے جائیں؟ مہنگائی ہے، جس طرح سے ابھی ندیم رضا صاحب بھی بات کر رہے تھے کہ مہنگائی کی چکی میں عوام پس رہی ہے، ریلیف کہیں نظر نہیں آ رہا، تو سخت فیصلے اب کرنا ہوں گے۔ اچھا مزمل، میرا بھی ایک آپ سوال لے لیں۔ میں بھی آپ یہ پوچھوں گا کہ یہ جو اٹھتے بیٹھتے ہیں ہم PTI کے لوگوں سے بات کرتے ہیں، جب سے PTI بنی ہے اس وقت سے اور جب سے حکومت میں آئی خاص طور پہ، کہ یہ پرائم منسٹر صاحب کے دماغ میں یہ بات کیوں ہے کہ جس دن میں نے اپوزیشن سے بات کی تو میرا ووٹ بینک ختم ہو جائے گا، یہ میرا پولیٹیکل کیپٹل بلیڈ ہو جائے گا؟ یہ آپ کے خیال میں کتنا خطرناک ہے ان کے لیے؟ سوئسائیڈل ہے، پہلی بات یہ ہے کہ سوئسائیڈل ہے ان کے لیے، اور دوسری بات یہ کہ میں سمجھتا ہوں اٹس ناٹ ٹو لیٹ۔ 2023 میں بھی اگر انتخابات ہوں تو اب عمران خان صاحب کے پاس ڈیلیوری کے لیے وقت نہیں ہے۔ دیکھیں گورنمنٹ پہلے ایک سال میں کچھ پلان کرتی ہے، دوسرے سال میں اس کا فنانشل کلوز کرتی ہے، اس کو شروع کرتی ہے، تیسرے چوتھے سال میں اینٹیں اوپر نکلتی ہیں، پانچویں سال میں چھت پڑ جاتی ہے، کوئی آپ تختی لگا لیتے ہیں۔ آپ نے 2.5 سال کچھ نہیں کیا، ایک اینٹ نہیں لگائی، ایک پلان نہیں کیا، ایک فنانشل کلوز نہیں کیا کسی پروجیکٹ کا، کچھ بھی نہیں کیا۔ آپ کا کوئی ویژن نہیں ہے، آپ کی کوئی لینتھ نہیں ہے، آپ کی کوئی ڈیپتھ نہیں ہے۔ تو اب اٹس ٹو لیٹ۔ آج وہ فیصلہ بھی کر لیں تو 2023 تک وہ کوئی شکل نہیں نکل سکتا۔ وہ فیصلہ کہانی ہوگی کہ بس ہم نے شروع کیا ہے، وقت کم تھا، یہ ہے وہ ہے۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ ڈیلیوری اب کوئی ایسی چیز نہیں ہے جس پہ عمران خان اگلا الیکشن آئی کر سکیں کہ وہ جیت سکیں گے۔ جیتنے کے لیے انہیں کوئی آؤٹ آف باکس سولوشن ڈھونڈنا پڑے گا۔ وہ آؤٹ آف باکس سولوشن کیا ہوگا اس میں ابھی ہم نے تازہ دیکھا ہے کہ انہوں نے الیکشن کمیشن کے خلاف ایک محاذ شروع کیا ہے۔ آج جو تھوڑی سی کیبنٹ میں تقریر تھی وہ سندھ ہائی کورٹ کے خلاف تھی کہ FBR پہ انہوں نے سٹے دے دیا۔ مجھے تو سمجھ نہیں آئی کہ وزیر اعظم کو سندھ ہائی کورٹ کے خلاف تقریر کیوں کرنی چاہیے، کیبنٹ میں لائیو دکھانی پڑی۔ میرے خیال میں آؤٹ آف باکس سولوشنز میں کچھ ڈیفرنٹ سوچا جائے گا۔ ڈیلیوری از ناؤ ناٹ گوئنگ ٹو بی۔ باقی آپ نے چونکہ بات کی 126 دن کے 126 دن کے دھرنے کی بات کی، جب خالی کرسیوں کا دھرنا ہو تو 165 دن کر لیں، اور اگر وہ بھرا ہوا ہو تو گجرانوالے تک نہیں پہنچتا، ٹھیک ہے نا؟ تو میں اس لیے کہتا ہوں تو پھر گجرانوالہ میں آ جاتا ہے کہ آگے نہ آئیں، آپ کے ساتھ کافی لوگ ہیں، آگے نہ آئیں، مسائل ہو جائیں گے۔ اور اگر کرسی آپ اکیلے آ رہے ہوں 120 کی سپیڈ سے، لیکن تو لوگ 2009 کا ذکر کر رہے ہیں، افتخار چودھری صاحب جب بحال ہو گئے تھے، ٹھیک ہے نا؟ تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ فرق ہے، لیکن سوال یہی ہے، فرق ہے۔ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اگر یہ لانگ مارچ کرتے ہیں تو پھر ان کے ساتھ اچھے خاصے لوگ نکلیں گے؟ نہیں، اگر نکلے، دیکھیں نا لاہور کے جلسے میں شاہد صاحب نے کہا کہ نہیں نکلے، کوئی بڑا جلسہ نہیں کر سکے ابھی تک ایسا کوئی جلسہ نہیں کر سکے جس میں کہا جائے کہ PDM نے لاکھوں کا جلسہ کر دیا، ریکارڈ توڑ دیا۔ ابھی ایسی بات نہیں ہو سکی ہے۔ ہاں، اسلام آباد 10 لاکھ لوگ لے آئیں، جیسے مرضی لے آئیں، حکومت نہیں کھڑی ہو سکے گی 10 لاکھ لوگوں کے آگے، چاہے وہ فرانس کی حکومت ہو، چاہے ایران کی۔ مزمل صاحب ورڈی صاحب، حکومتیں گریں نہ گریں، ظاہر ہے سیاسی عدم استحکام پیدا ہو جاتا ہے۔ سیاسی عدم استحکام ہوگا تو معاشی عدم استحکام ہوگا، تو ظاہر ہے جو معاملات ہیں وہ بہتری کی بجائے الجھتے ہی رہیں گے۔ اگر لاکھوں لوگ آئیں گے تو حکومت گرے گی،
اور اگر چند ہزار آئیں گے وہی بات ہے نا, آئیں تو مزمل سہروردی صاحب اگر آئیں تو نا ٹھیک ہے. ندیم رضا صاحب میں آپ کی طرف آؤں گی, ابھی اس پر ایک تو کامنٹ کیجئے گا. جس طرح سے احتشام صاحب بات کر رہے ہیں کہ ظاہر ہے عمران خان صاحب جو ایک نعرہ لے کر آئے تھے کہ ہم NRO نہیں دیں گے, احتساب کی, انہوں نے اکراس دا بورڈ احتساب کی بات کی, اس میں بھی کسی حد تک تو کامیاب ہوتے ہوئے ہمیں نظر نہیں آئے. تو آپ کو لگتا ہے کہ اب ذرا مفاہمتی بیانیہ اپنانا ہوگا, بہت سارے معاملات میں ظاہر اپوزیشن کے ساتھ مل کر بیٹھ کر ہی بہت سارے معاملات میں بہتری لائی جا سکتی ہے, تو مفاہمت کی طرف جانا ہوگا؟ دیکھیں دو چیزیں ہیں. ایک تو جو حکومت کا سب سے بڑا جو سلوگن تھا, جو یوتھ اور بالخصوص پاکستان سے باہر جو بیٹھا ڈائسپورا ہمارا ہے, اس کے نزدیک یہ تھا کہ کرپشن فری پاکستان, کہ پاکستان سے کرپشن کو جڑ سے اکھاڑ پھینکنا ہے, یہ نعرہ تھا. لیکن یہ گواہ ہیں سارے لوگ جب دیکھتے ہیں کہ پاکستان میں جو کرپشن پہلے تھی اوپن تھی, ابھی چھپ کے ہو رہی ہے, لیکن اب ریٹ ڈبل ہو چکے ہیں. ٹرانسپیرنسی انٹرنیشنل کی رپورٹ بھی اور جا کے پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ ریٹ بڑھ گیا ہے. آپ دیکھیں نا, پھر اب وہ بات ہے جس کے لیے آئے گئے, جس کو آپ ختم کرنے آئے تھے, اس کو بڑھاوا دیا ہے. اچھا دوسری بات یہ تھی کہ انصاف ہر کسی کے دہلیز پر ملے گا, غریب کی انصاف نظر آئے گا. ان کی جماعت کا بھی نام ہے, سلوگن ہے انصاف تحریک انصاف, لیکن انصاف کے لیے دیکھ لیں کتنے لوگ در در کی ٹھوکریں کھا رہے ہیں. انصاف کا یہ ہے تقاضا کہ فیصل واؤڈا پورے 2.5 سال اپنے گزار لیے وہاں پہ MNA کے لیے, پھر وہاں سے سینیٹر بھی منتخب ہو گئے, اس کیس کا فیصلہ نہیں آیا ہو گیا. یہ انصاف ہے. صحیح, بالکل انصاف ہوتا ہوا نظر نہیں آ رہا ہے. احتشام صاحب لاسٹ منٹ ہے, کوئی امید رکھے عوام 2023 تک؟ دیکھیں بات جس طرح شروع میں بھی ہوئی تھی کہ اب وقت بہت کم رہ گیا ہے, اب تو فیتہ کٹنگ کا ٹائم ہے. جس طرح مزمل کہہ رہے ہیں تختیاں, وہ نہیں ہوا. بزدار صاحب سے پوچھا گیا سوال, کوئی بڑے پروجیکٹ نہیں ہوں گے, ایک کا نام دے دیں, ایک کا نام بھی اب تک ڈیولپمنٹ پروجیکٹ کا نہیں دے سکے. دیکھیں پولیٹیکل فائر فائٹنگ ایک حد تک جو ہے نا آپ کو سپورٹ کرتی ہے. اگر آپ کارکردگی نہیں دکھاتے تو آپ کے پاس بہتر کرنا ہوگی. آپ کے لیے 2023 بہت مشکل ہے. سب سے اہم مسئلہ ہے گورنمنٹ کے لیے کہ کارکردگی بہتر بنائی جائے اور عوام کو ریلیف دیا جائے. بہرحال پروگرام کا وقت ختم ہو چکا ہے. بہت بہت شکریہ سینئر اینالسٹ مزمل سہروردی صاحب, ندیم رضا صاحب اور احتشام الحق صاحب میرے ساتھ موجود تھے. آپ تینوں کا بہت شکریہ. ناظرین یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام کے حوالے سے فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک اجازت دیجیے. خدا حافظ.